अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की अदबी डेरा पर खुश आमदीद। आपके साथ खबर शेयर करने लगे हैं कि अनवारुल हक काकड़ की हुकूमत को अमेरिका की तरफ से दबाव का सामना। जी क्या मामला है, इस सारे मामले पर आपके साथ तफसीलन बात करेंगे, लेकिन जिस बात से हम अपने शो का आगाज करने जा रहे हैं वो बात जनाब ये है कि कल पीटीएम ने इस्लामाबाद में एक जलसा किया और इस जलसे में उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की फौज को तमाम तर मामले का जिम्मेदार करार दिया है। अब जनाब ये जो उन्होंने जिम्मेदार करार दिया है या जिस तरह उनको कल इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिली है, इसके हवाले से सब लोगों की उंगलियां जो हैं उधर ही उठ रही हैं कि भाई ये खुद लोग ही, जैसे कि जमात इस्लामी वाले को अमेरिका फंडिंग देता है और अमेरिका को गालियां वही लोग देते हैं, जैसे कि अमेरिका की आदत है कि वो अपने आप को गालियां पढ़वाने के लिए भी बाकायदा एक जो है वो तंजीमें तैयार करता है, लोग तैयार करता है। तो भाई ये मामला भी इस तरह उठ रहा था, लेकिन ऐसा नहीं। इसके पीछे जो वजह वो लोग लॉजिक बता रहे हैं कि जनाब ये तो एस्टेब्लिशमेंट की ही जमहूरी बच्चे हैं, तो इस वजह से एस्टेब्लिशमेंट खुद ही जो है गालियां पढ़वा रही है, लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है। हकीकत ये है कि एस्टेब्लिशमेंट की जहां तक राय है, एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि चूंकि तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में 10 साल से हुकूमत में रही है और खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ ने अपने पॉकेट बना रखे, तो एस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश है कि जब तहरीक इंसाफ नहीं होगी तो जो लोग जो पॉकेट हैं वो इंतहा पसंदी की तरफ जाने की बजाय किसी सियासी धारे में शामिल हो जाए। और आप जानते हैं कि ENP ने बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हैं, बिलाशुबा बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हैं, लेकिन पख्तून उनसे नाराज हैं। मौलाना फजल रहमान ने भी बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हैं, उनकी पार्टी ने भी कुर्बानियां दी हैं, लेकिन वो भी अपनी जो है वक्त बनाने में नाकाम नजर आ रहे हैं। तो एस्टेब्लिशमेंट की राय है कि ठीक है, कोई आए जमात जिसको सपोर्ट करें और वो पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है वो वसूल कर लें, और किसी हद तक ये कामयाब भी हो रहे हैं। लेकिन पीछे एक और भी वजह है जनाब कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट PTM मंजूर पश्तीन साहब की जो जमात है उसको कल इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिल गई, हालांकि दफ़ा 144 नाफिज था और इन लोगों ने धरना देना था, सुप्रीम कोर्ट के बहरा और जलसा करना था। लेकिन वज़ारत दाखिला और इनके दरमियान यानी कि PTM की जो हुकाम हैं उनके दरमियान मुलाकात हुई और मुलाकात में उनको तरनोल पर जगह फराम की गई जिसमें उन्होंने जलसा कर दिया। अब जलसा वो लेकर आए हैं जनाब अमन के लिए, लेकिन मसले की बात यह है कि वो ललकार रहे हैं फौज को। अब सिक्योरिटी अदारों ने भाई खैबर पख्तूनख्वा में बेपनाह कुर्बानियां दी हैं। अब यहाँ पर बहुत से मसाइल जन्म लेते हैं कि जनाब पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को ये 3 साल 4 साल बाद कैसे ख्याल आ गया कि हमें जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के हालात ख़राब हो चुके हैं और अब हमें इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना चाहिए। ये 4 साल पहले क्यों सो रहे हैं? मंजूर पश्तीन आज़ाद था, जो है मोहसिन दावड़ भी आज़ाद था, ये तो गिरफ्तार नहीं थे, अली वजीर साहब बिल्कुल गिरफ्तार थे। तो चलो ये जो आज़ाद थे, ये बैर थे, तो इन लोगों ने उस वक्त क्यों नहीं जलसा किया जब अफगानिस्तान में अशरफ गनी की हुकूमत का तख्ता उल्टा जा रहा था? ये लोग पश्तून काज के लिए, पश्तूनों के लिए नहीं निकले, हालांकि ये अपने आप को कहलाते हैं पश्तून कौम परस्त। तो यार कौम परस्त तो अपनी कौम के लिए बाहर निकलता है, जहां भी उसकी कौमियत की बात हो वो बाहर निकलता है, लेकिन ये खामोश रहे। काफी अरसा यानी कि 15 से 20 दिन तालिबान को काबुल पर कब्जा करने में लगे, लेकिन ये खामोश रहे, नहीं बोले। भाई बात फिर करते हैं, फैज हमीद साहब काबुल में चाय पीने गए, ये नहीं बोले। इमरान खान साहब कह रहा था हम पाकिस्तान में जंगजुओं को बसाने की ख्वाहिश रखते हैं, ये नहीं बोले जंगजू हालांकि इन्हीं के इलाकों में बसाए जाने थे जो इमरान खान की ख्वाहिश थी या बसाए जा चुके हैं, ये खामोश रहे। अब 3-4 साल बाद इन्हें क्यों कर ख्याल आ गया? इसके पीछे क्या वजह है? इसके पीछे जनाब ये वजह है कि ये बेसिकली इनको अब अमेरिका की फंडिंग मिल रही है, चूंकि आर्मी की तरफ से एक प्लान बनाया गया है कि
معاشی طور پر. اور خیبر پختونخوا وہ حامد میر والا اس دن دیکھا تھا نا آپ نے، وہ کیا نام ہے، کاپر والے ذخائر کے حوالے. تو چونکہ خیبر پختونخوا میں کاپر کے ذخائر کے حوالے سے یا معدنیات کے حوالے سے بہت زیادہ ایگریمنٹ ہو چکے ہیں. کس کے ساتھ جناب؟ چائنا کے ساتھ یا مختلف اور ممالک کے ساتھ. اور امریکہ کو یہ نہیں بھاتا. امریکہ اب کیا کرتا ہے کہ وہ جو ہے پہلے وہ تحریک انصاف پر انویسٹمنٹ کر رہا تھا. پشتون تحفظ موومنٹ جو تھی یہ این جی اوز کی سپورٹ پر معرض وجود میں آئی، یا کچھ پاکستانی یعنی کہ لوکل سرمایہ دار اس کی انویسٹمنٹ میں شامل تھے، وہ جو کہ کاپر مائننگ کے حوالے سے یا وہاں کی معدنیات کی مائننگ کے حوالے سے گورنمنٹ سے ناراض تھے. انہوں نے پشتون تحفظ موومنٹ کو جو ہے وہ سرمایہ فراہم کیا اور انہیں سپورٹ فراہم کیا، اور اس حد تک منظور پشتین جو ہے وہ پورے پاکستان کی پشتون تحریک کا، پشتونوں کا لیڈر بن کر ابھرا. یہ اپنی جگہ پہ ایک سوال ہے کہ بھائی ایک ایسا بندے کو پشتون کیوں کر لیڈر مان رہے ہیں، اور وہ اتنی جلدی کیسے شہرت حاصل کر لیتا ہے. ابھی آپ اور میں بیٹھے ہیں، ہمیں تو اتنی جلدی شہرت نہیں مل جاتی، لیکن ایک بندے کو راتوں رات جو ہے وہ شہرت مل جاتی ہے، اسے سیاسی لیڈر بنا دیا جاتا ہے. اس کے پیچھے لازمی بات ہے کچھ وجہ ہے، اور ساتھ میں این جی اوز کی سپورٹ ہے. تو بھائی این جی اوز جو ہیں پہلے یہ یو ایس ایس آر سے کھاتے، مطلب سوویت یونین یا روس سے کھاتے رہے مال. پھر روس کے انہدام کے بعد یعنی کہ یو ایس ایس آر کے انہدام کے بعد انہوں نے تھوڑا سا اپنا رخ چینج کیا اور امریکہ سے این جی اوز کے نام پر مال کھانا شروع کر دیا. اب یہ سیاسی بچے بن کر مال کھا رہے ہیں. پہلے یہ تحریک انصاف کے ساتھ ملے ہوئے تھے، اس کو سپورٹ کر رہے تھے، پھر یہ تحریک انصاف کے بعد اب پشتون تحفظ موومنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب جبکہ پشتون تحفظ موومنٹ اس وقت میدان میں اترا ہے جب مختلف ممالک یہ جو آپ کی معدنیات ہے یا مائننگ پر وہ جو ہے دلچسپی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم آنا چاہتے ہیں، ہم مائننگ کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں اجازت دیں، ہم انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ لوگ آ جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی افغانستان وزیرستان میں امن تباہ ہو رہا، امن تباہ ہو چکا ہے. تو بھائی نہ آپ قوم پرستوں نے کبھی طالبان کے خلاف وہاں پر جو ہے جلد سے جلوس کا کیا ہے. خصوصاً میں پی ٹی ایم کی بات کر رہا ہوں، اس میں اے این پی یا باقی پشتون جماعتوں کی میں بات نہیں کر رہا، صرف اور صرف یہ پشتون تحفظ موومنٹ کی بات کر رہا ہوں. نہ ہی کبھی انہوں نے کوئی وہ کسی پشتون کے لیے آواز اٹھائی ہے. آپ انہیں یکدم یاد آ جاتا ہے کہ جب مائننگ کی بات ہوتی ہے، جب انویسٹمنٹ کی بات ہوتی ہے. اور اب جب کہ امریکہ کو معلوم ہو چکا ہے کہ ان کا پہلا بغل بچہ جو عمران خان صاحب تھا وہ اب لمبی جیل یاترا پر جا رہا ہے، اس کو کہیں سے کوئی ریلیف ملنے کی کوئی امید باقی نہیں ہے. تو انہوں نے پھر اس بغل بچے کو میدان میں اتار دیا ہے کہ آپ آئیں، میدان سنبھالیں، کھلا ہے میدان، اور گھوڑے دوڑائیں، تہس نہس کر دیں جو پاکستان کی دوسرے ممالک کے ساتھ ڈیلنگ ہو رہی ہے، تاکہ جو ہے پاکستان ہمیشہ ہمارے چنگل میں معاشی طور پر پھنسا رہے. یہ ہے پشتون تحفظ موومنٹ کی جو اب اصل کہانی یہ ہے کہ یہ اب کیوں کر ان کو پھر امن اور جلد سے جلوس یاد آ گئے. کچھ ہمارے پاس معلومات تھیں جو آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کر دی ہیں، اور امید ہے ہماری ان معلومات پر آپ ضرور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں گے. خدا حافظ.